الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين والطاهرين من يومنا هذا إلى يوم الدين خواتین و حضرات میں سب سے پہلے عالمی اردو کانفرنس کے بانی جناب علی صدیقی کو اس بین الاقوامی جشن مولود کعبہ کا اہتمام کرنے پر ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں. آپ کے ملک میں کتنے محبان علی موجود تھے، مگر یہ شرف انہیں حاصل ہوا کہ اپنی نوعیت کی پہلی بین الاقوامی کانفرنس اس موضوع پر انہوں نے منعقد کی. مجھے یقین ہے کہ اس میں کچھ ادھر کا بھی اشارہ شامل ہے کہ جگر نے کہا، میری طلب بھی کسی کے کرم کا صدقہ ہے، میری طلب بھی کسی کے کرم کا صدقہ ہے، قدم یہ اٹھتے نہیں ہیں اٹھائے جاتے ہیں. لیکن آج کا جشن صرف عالمی اردو کانفرنس کا جشن نہیں، یہ محب فقہ کلام ہنسہ حساب اور تصوف و طریقت کا جشن. آج فصاحت و بلاغت اور قانون و عدالت کا جشن ہے، نسب و شرافت اور جود و سخاوت کا جشن ہے، ذہانت و ذکاوت اور تہذیب و ثقافت کا جشن ہے، خلافت و امامت اور شجاعت و بصالت کا جشن ہے، تقوی و طہارت اور زہد و عبادت کا جشن ہے، تدبر و فراست، دانش و حکمت اور تقریر و خطابت کا جشن. دوستو، آج صرف مسلمانوں ہی کا جشن نہیں، پوری آدمیت اور انسانیت کا جشن. آج اس کا جشن ہے جس کی ولادت خانہ کعبہ میں ہوئی. علی کو حق نے اتارا تو عین کعبے میں، اور کھلی جو آنکھ تو پہلے خدا کا گھر دیکھا. مجھ سے پہلے مقررین نے اپنے اپنے انداز نظر سے اس بات کو بیان کیا، مگر میں اسے کچھ اور زاویہ نگاہ سے دیکھتا ہوں. میرے نزدیک جو خدا کا گھر تھا وہی علی کا گھر بنا. وہ بیت اللہ بھی ہے، بیت علی بھی ہے. قیامت تک اربوں افراد جب اللہ کے گھر کا طواف کریں گے تو گویا علی کی جائے پیدائش کا بھی طواف کریں گے. آج اس کا جشن ہے جو پیدا بھی خدا کے گھر ہوا، اور اسے شہادت کا پیغام بھی خدا کے گھر میں ملا. پوری انسانی تاریخ کی ورق گردانی کر لو، نہ علی سے پہلے کسی کو یہ مرتبہ عطا ہوا، نہ علی کے بعد کسی کو یہ مقام ملا. کوئی ایسا شخص نہیں دکھا سکتے ہو جس کی زندگی کا آغاز و انجام اتنا حسین ہو جتنا حسین علی کی زندگی کا آغاز و انجام ہے. کسیرا میسر نشد ای سعادت، بکعبہ ولادت ب مسجد شہادت.
आज उसका जश्न है। मेरे एक पेशरौ मुकर्रर ने कहा कि दो मकातिब फिक्र हैं, एक मकतब फिक्र आपको अलैहिस्सलाम कहता है, दूसरा करमल्लाहु वजहहु कहता है। मैं कहता हूं कि वो एक तीसरे मकतब फिक्र का तज़किरा करना भूल। तीसरा मकतब फिक्र वो है, और जिसमें मैं भी शामिल हूं, कि जो उन्हें अलैहिस्सलाम भी कहता है और करमल्लाहु वजहहु भी कहता है। मगर करमल्लाहु वजहहु क्यों कहा जाता है? मफहूम यह है कि आपके चेहरे को अल्लाह ने शरफ अता किया, तकरीम अता की। दूसरों को सिर्फ रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम कहते हैं, आपके लिए ये बात क्यों खास है? अली की जिंदगी का एक एक लम्हा इस बात का सबूत। इसकी वजह यह है कि उनका माथा खुदाए वाहिद के सिवा कभी किसी के आगे नहीं झुका। उनकी सांस, एक एक सांस कभी शिर्क से आलूदा नहीं हुई। यहां भी बैसे हूं, तारीख उठाओ उसमें भी तुम्हें बैसे मिलेंगी कि सबसे पहले इस्लाम कौन लाया। मेरे एक दोस्त ने इसकी तरफ इशारा भी किया। अक्सर उलमा यही लिखते हैं कि ख्वातीन में हजरत खदीजा सबसे पहले ईमान लाई, मर्दों में सबसे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक, गुलामों में सबसे पहले हजरत जैद, और बच्चों में सबसे पहले हजरत अली। मगर मैं कहता हूं कि अली के बाब में ये इंसाफ नहीं। इस्लाम लाने का सवाल तो उसके बाब में पैदा होता है जो पहले किसी दूसरे मजहब का मानने वाला है। इस्लाम लाने का सवाल तो उसके बाब में पैदा होता है जो पहले किसी दूसरे मजहब का मानने वाला हो और अब इस्लाम कबूल कर रहा, जो पहले दिन ही से मुसलमान हो, जिसने काबे में जन्म लिया हो, आगोश रसालत में परवरिश पाई हो, उसके इस्लाम लाने का सवाल ही कहां पैदा होता है। तो बात यह है, और मैं अगर तारीख लिखना चाहूं तो अली के इस्लाम के बाब में यूं लिखूंगा कि अली मुर्तजा पहले मुसलमान न थे, पहले ही मुसलमान थे। और मौरखों और तज़किरा निगारों की भी क्या बात करूं। सिर्फ इसी ज़िम्न ही में तो उन्होंने जनाब अमीर से ज्यादती नहीं की। बनू उमैया की थैलियों के मुंह खुले, और ऐसे लोगों की एक किरायादार फौज तैयार हुई जिन्होंने जुबान और कलम से अली और आले अली को गालियां देना अपनी जिंदगी का मिशन बना लिया। तो उन्होंने किस किस पहलू में आपसे ज्यादती नहीं। आप सब तारीख पढ़ने वाले लोग हैं, किताबें उठाकर देखिए जनाब अली मुर्तजा का जो हुलिया इन किताबों में लिखा है उसी से
वो बुग्ज आपको टपकता नजर आएगा कि जो बनू उमैया के प्रोपेगंडे का मरहूने मन्नत। दुनिया की सारी कौमों में अरब सबसे बढ़कर हसीन कौम है, अरबों में कुरैश और कुरैश में बनू हाशिम और बनू हाशिम में जनाब अब्दुल मुत्तलिब का घराना, और ये लोग जनाब अब्दुल मुत्तलिब के पोते जनाब अली के बारे में जो हुलिया बयान करते हैं वो कुछ यूं है कि वो पस्त कद थे, पेट उनका बढ़ा हुआ था, टांगें पतली थी। और ये आपको कमोबेश तारीख की हर किताब में लिखा हुआ मिलेगा। इस हुलिये से तसव्वुर में एक ऐसा शख्स आता है जो खूबसूरत तो कुजा कबूल सूरत भी नजर नहीं आती। मगर ये लोग भूल गए कि ये जो सैयदना अली को हर दौर में सैकड़ों खुशनसीब ख्वाब में देखेंगे, और कुछ खुशनसीबों को तो वो आलम बेदारी में भी नजर आएंगे, उनकी शहादत को कैसे नजरअंदाज किया जाए। मैं दूर की बात नहीं करता, इसी मजलिस में हमारे दोस्त अली सिद्दीकी मौजूद हैं, जिन्हें जनाब अली ख्वाब में नजर आए और उनकी जिंदगी बदल कर रह गई। मौला अली का करम आम रहा है, पहले भी था अब भी है। किसी मुसलमान की बात नहीं करता, एक गैर मुस्लिम पारसी की बात कर रहा हूं। कल जामिया मिलिया के वाइस चांसलर ने उनकी किताब का जिक्र किया। वो मामूली आदमी नहीं, कई किताबों के मुसन्निफ, मशहूर सहाफी और इंग्लैंड में ऑक्सफोर्ड यूनियन के पहले और अब तक आखिरी हिंदुस्तानी सदर। उनका नाम मिस्टर एफ डी कराका है, जिनकी खुद नविश्त सवान हयात का नाम है देन केम हजरत अली। मौला अली ने इस शख्स पर क्या क्या करम किए, कैसे ख्वाब में आकर उसकी जिंदगी बना दी, ये तफसील में जाने का मौका नहीं। सिर्फ उस ख्वाब की बात कर रहा हूं जिसमें मिस्टर कराका ने जनाब अली की ज्यारत। जब जनाब अमीर उसके सामने आए तो वो कैसे लग रहे थे, एक मुस्लिम नहीं एक गैर मुस्लिम शहादत दे रहा है। अल्फाज पर गौर कीजिएगा, वो लिखते हैं, बट आई कुडंट सी एनीथिंग एक्सेप्ट ए ब्लाइंडिंग लाइट, मगर मैं इसके सिवा कुछ नहीं देख सका कि एक नूर चमका, एक जलवा सामने आया और मेरी आंखें चुंधिया गई। इट वॉज लाइक लुकिंग इन टू द सन, ये ऐसे था जैसे सूरज के अंदर देखा जाए। मुझे शेर याद आ गया कि निगाह बर्क नहीं चेहरा आफताब नहीं, निगाह बर्क नहीं चेहरा आफताब नहीं, वो आदमी है मगर देखने की ताब नहीं। तो ये उसका जश्न है जिसके चेहरे पर निगाह नहीं ठहरती थी, जिसका रूए अकदस सूरज की मानिंद ताबा और द्रख्शां था, जिसने कभी अपनी पेशानी मां सिवल्ला के आगे न झुकाई थी।
जो इस्लाम पे पैदा हुआ, जिसने इस्लाम पे जान दी। करमल्लाहु वजहहु, जिसके चेहरे को अल्लाह ताला ने खुसूसी फजीलत से सरफराज फरमाया। और सिर्फ उन्हें सरफराज नहीं फरमाया, उनके तमाम आबाओ अजदाद को भी सरफराज फरमाया। मेरे दोस्त अल्लामा आगा रूही क़िबला ने ये बात तशना छोड़ दी। वो इख्तलाफात में नहीं पड़ना चाहते थे, मगर मैं मेहमान होने का फायदा उठा रहा हूं। और वैसे भी हजार खौफ हो लेकिन जुबान होती रफी, यही रहा है अजल से कलंदरों का तरीक। तो सिर्फ उन्हीं को सरफराज नहीं फरमाया, उनके तमाम आबाओ अजदाद को भी सरफराज फरमाया। उसका जश्न है जिसके बाप दादा सब के सब दीने इब्राहिमी के पैरों थे। उनमें कोई बुत प्रस्त न था, कोई मुशरिक न था। और दोस्तों, इन तज़किरा निगारों की ज्यादती का क्या पूछते हो, इन्होंने तो जनाबे अबू तालिब को भी मुआफ नहीं किया। गजब खुदा का, वो तारीख भी आज इस्लामी तारीख कहलाती है जो अबू सुफियान के ईमान का तो यकीन दिलाती है, गजब खुदा का वो तारीख भी आज इस्लामी तारीख कहलाती है जो अबू सुफियान के ईमान का तो यकीन दिलाती है, मगर मोहसिने इस्लाम जनाबे अबू तालिब के ईमान के बारे में दिलों में शकूक व शुबहात के कांटे पैवस्त कर देते। कहते हैं इस बारे में एक रिवायत है जिसमें कहा गया है कि लोगों ने आ हुजूर से पूछा, अबू तालिब ने आपकी बहुत इमदाद व नुसरत की है, क्या उसका कुछ सिला भी उन्हें मिलेगा? फरमाया, हां। जरा दिल पर पत्थर रखकर ये अल्फाज सुन लीजिएगा, हां हमने उन्हें जहन्नम में डूबा हुआ पाया तो हम अपनी शफात के दिन, शफात से कयामत के दिन उन्हें उस मुकाम पर ले आएंगे जहां आग उनके टखनों तक होगी मगर उससे दिमाग उनका खौलता होगा। इसको जाने दीजिए कि कुरान कहता है वमई यशफाओ इंदहू इल्ला बिइज़्नि, कोई उसकी इजाजत के बगैर शफात नहीं कर सकेगा। मगर जनाबे अबू तालिब के बारे में शफात की इजाजत भी होगी और आ हुजूर शफात भी फरमाएंगे, मगर इस शफात की कदर व कीमत, अल्लाह के नजदीक ये होगी कि उन्हें दोजख से नहीं निकाला जाएगा, आग से उनका दिमाग खोलता रहेगा और इस्लाम और पैगंबरे इस्लामात इस्लाम के एहसानात का ये सिला कौन देगा जो कुरान में कहता है हल जजाउल एहसान इल्लल एहसान।
اور اسلام اور پیغمبر اسلام کے احسانات کا یہ صلہ کون دے گا جو قرآن میں کہتا ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا صلہ احسان کے سوا کچھ نہیں. اور سبحان اللہ، حضرت ابو طالب کے احسانات کا کیا اچھوتا بدلہ ہے جو ہم لوگوں نے آپ کو عطا کیا. حضرت ابو طالب کی نیکیاں تو اتنی بھاری ہیں کہ خدا کی قسم ساری دنیا کے انسانوں میں تقسیم کر دی جائیں تو کوئی دوزخی نہ رہے. سنی شیعہ سب کتابوں میں لکھا ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں، کہ حضرت ابو طالب کی زوجہ محترمہ اور جناب علی کی والدہ ماجدہ، جن کا ذکر ابھی مولانا عباس رضوی نے فرمایا اور ان سے پہلے بھی مقررین نے، حضرت فاطمہ بنت اسد ان مومنہ خواتین میں سے تھیں جو سب سے پہلے اسلام لائی. حضور کی والدہ ماجدہ کا انتقال ہوا تو انہی کی گود میں آپ نے پرورش پائی. آپ کو ان سے اتنی محبت تھی کہ ان کی وفات پر اپنا کرتا ان کا کفن بنانے کے لیے عطا کیا. ان کی قبر میں تدفین سے پہلے آپ خود لیٹ گئے. حضرت فاطمہ بنت اسد کے اسلام لانے کے 8 سال بعد حضرت ابو طالب کی وفات ہوئی. اب یہ مسئلہ سب کو معلوم ہے کہ ایک غیر مسلم اور مشرک مرد کا ایک مومنہ عورت سے اور ایک مومنہ عورت کا ایک غیر مسلم اور مشرک مرد سے نکاح نہیں ہو سکتا. نکاح ہو جائے تو ٹوٹ جاتا ہے، مگر جناب ابو طالب 8 سال ایک مومنہ بیوی کے ساتھ رہتے ہیں، آ حضور انہیں علیحدہ نہیں کراتے. اسی طرح شیب ابی طالب میں اپنے شفیق چچا کی آغوش میں سوتے ہیں، چچا رات کو اٹھ اٹھ کر ان کی جگہ اپنے بیٹوں کو لا لٹاتے ہیں کہ کہیں سوتے میں بھتیجے پر حملہ نہ ہو جائے، کہیں ان کی جا جگہ لوکیٹ نہ ہو جائے کہ وہ کہاں استراحت فرما رہے ہیں. قرآن کے احکام یہ ہیں کہ اسلام کے دشمنوں سے دوستی نہ رکھو. قرآن کے احکام یہ ہیں کہ اسلام کے دشمنوں سے دوستی نہ رکھو، مگر آپ خاتم بدہن ان آیات قرآنی کو بھول جاتے ہیں اور قدم قدم پر اپنے غیر مسلم چچا کی امداد و نصرت حاصل کرتے ہیں. اور آگے بڑھیے، حضرت خدیجہ سے آپ کا نکاح ہوتا ہے، تو آپ جانتے ہیں نکاح خان کون ہے؟ خطبہ نکاح کون پڑھتا ہے؟ جس کو شک ہو مولانا شبلی نعمانی کی سیرت النبی ہی اٹھا کر دیکھ لے، اس میں کسی مورخ نے اختلاف نہیں کیا کہ خطبہ نکاح جناب ابو طالب نے پڑھا. وہ وفات پاتے ہیں تو اس سال کو آپ عام الحزن غم کا سال قرار دیتے ہیں.
इन सारे हकायक के बावजूद जनाब अबू तालिब का जुर्म यह बताया जाता है कि उन्होंने इस्लाम का ऐलान नहीं किया। मैं कहता हूं दोस्तों, इंसाफ से काम लो। असहाबे कहफ अपना मजहब छुपाएं तो दोहरे अजर के मुस्तहिक ठहरे। असहाबे कहफ अपना मजहब छुपाएं तो दोहरे अजर के मुस्तहिक ठहरे। और अबू तालिब इस्लामी मसलहतों की वजह से इस्लाम का ऐलान न करे तो काफिर और मुशरिक करार पाएं। ये तो वही बात हुई कि तुम्हारी जुल्फ में आई तो हुस्न कहलाई। तुम्हारी जुल्फ में आई तो हुस्न कहलाई वो तीरगी जो मेरे नामए सियाह में। तो आज का जश्न उसकी विलादत का जश्न है जो खुद भी बुत परस्ती और शिर्क के हर शायबे से पाक रहा और जिसके आबाओ अजदाद भी हर तरह ताहिर व मुताहर रहे। आज उसका जश्न है जिसने इस्लामी निजाम सियासत और गैर इस्लामी निजाम सियासत में फर्क वाजे किया, जिसने खिलाफत और मलूकियत के दरमियान हद फासिल खींच दी, जिसने बताया कि आर्जी कामयाबी के लिए उसूलों पर समझौता न करो, जमीर न खरीदो, अमानत में खयानत न करो, भाई दुश्मन के पास जा रहा है तो जाने दो मगर बैतुल माल से उसका वजीफा न बढ़ाओ। इस्लाम के पहले दो अजीमुश्शान खुलफा का दौर आसान दौर था कि उसमें वास्ता दुश्मनों से था। इस्लाम के पहले दो अजीमुश्शान खुलफा का दौर आसान दौर था कि उसमें वास्ता दुश्मनों से था, मुर्तदों से था, मुनकरीन ज़कात से था, मगर जनाब अली के मुकाबले में खुद मुसलमान कहलाने वाले बुजुर्ग थे। आपने अपने अमल से सबक दिया कि जब कलिमा गो मुसलमान भी इस्लामी निजाम के खिलाफ बगावत बर्पा कर दें तो उनके खिलाफ तलवार उठाना भी ऐन शरीयत के मुताबिक। और हां, आज उसका जश्न है जिसने सारी दुनिया में इस्लाम की फतूहात का रास्ता हमवार किया। कुछ लोग कहते हैं, और मालूम नहीं नादानी से कहते हैं या शरारत से, मगर कहते हैं कि हजरत अली के अहद में फतूहात नहीं है, कैसर और किसरा के तख्त नहीं उल्टे। मैं कहता हूं इंसाफ शर्त है। खुद ही बताओ, अगर बुनियाद रखने वाले ने इसकी बुनियाद न रखी होती तो ताजमहल बन सकता था? बीज बोने वाले ने बीज न बोए होते तो फसल कट सकती थी? अगर बद्र व उहद और खैबर व खंदक के मार के सर न हुए होते, जुल्फकार हैदरी ने अम्र इब्न अब्दुवद और मरहब को दो टुकड़े न किया होता, और बद्र व उहद में बड़े बड़े दिलावरों को मौत के घाट न उतारा होता, तो ईरान और रूम तक पहुंचने की नौबत आ सकती थी?
ضرب ید اللہی کو اسلامی فتوحات کی تاریخ سے نکال دو گے تو باقی ہی کیا بچے گا؟ اور یہ جشن اس کی ولادت کا جشن ہے جسے سرکار رسالت مآب سے ابو تراب کا لقب عطا ہو. ابو تراب کے لفظی معنی مٹی کے باپ کے ہیں. کہتے ہیں جناب امیر المومنین مسجد نبوی میں ننگے بدن لیٹے ہوئے تھے، آپ کا جسم اقدس خاک آلود تھا کہ سرکار رسالت مآب تشریف لائے اور آپ نے فرمایا، اے مٹی کے باپ، اے ابو تراب، اٹھ بیٹھیے. مگر بارگاہ رسالت سے ملنے والے اس خطاب سے سرسری نہ گزر جائیے، تھوڑا سا غور کیجئے. انسان کیا ہے؟ مٹی ہے، مٹی ہی انا ہے، ایگو ہے، نفس ہے، شریر ہے. لوگ ابن تراب ہیں، مٹی کے بیٹے ہیں. لوگ ابن تراب ہیں، مٹی کے بیٹے ہیں، نفس کے غلام ہیں، انا کے مریض ہیں. لوگ ابن تراب ہیں، مٹی کے بیٹے ہیں، نفس کے غلام ہیں، انا کے مریض ہیں، شریر کی خواہشوں پر چلنے والے ہیں. مگر علی ابو تراب ہیں، مٹی کے باپ ہیں، نفس کی باغیں ان کے ہاتھ میں ہیں، اپنی انا پر، اپنے شریر پر ان کا حکم چلتا ہے. اور جب ایسا ہو جائے کہ اس جہان اکبر پر، دل کی دنیا پر، روح کی راجدھانی میں اور جب ایسا ہو جائے کہ اس جہان اکبر پر، دل کی دنیا پر، روح کی راجدھانی میں کوئی حکمران بن جائے تو پھر باہر کی دنیا جو جہان اصغر ہے، آپ سے آپ اس کے تابع فرمان بن جاتی ہے. پھر وہ اشارہ کرتا ہے اور ڈوبا ہوا آفتاب پھر سے سامنے آ جاتا ہے. اقبال نے اسی بات کو اپنے شعر میں یوں ادا کیا کہ ہر کے در آفاق گردد بو تراب، ہر کے در آفاق گردد بو تراب، باز گرداند ز مغرب آفتاب. اور آج کا جشن اس کا جشن ہے جس کی اولاد جیسی اولاد چشم فلک نے نہیں دیکھی. تاریخ کسی ایسے دوسرے خاندان کو پیش نہیں کر سکتی جو حکومت میں نہ ہو مگر پھر بھی دلوں کا حکمران ہو، جس نے ظلم و ستم اور آمریت و استبداد کے ہر دور میں لگاتار قربانیاں پیش کی ہوں. حضرت علی کا نام ایک ایسا پرچم ہے جس کے نیچے ہر مظلوم آ کر کھڑا ہو جاتا. ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایسا فرق پیدا کر گئے کہ بعد کے کسی دور میں باطل کو حق سے بیعت طلب کرنے کی جرت نہیں ہو سکتی. باطل نے حق سے پھر کبھی بیعت طلب نہ کی، باطل نے حق سے پھر کبھی بیعت طلب نہ کی، پھر کوئی کربلا نہ ہوئی کربلا کے بعد.
سبحان اللہ سبحان اللہ. جب بنو امیہ اور بنو عباس کے حکمرانوں نے ظلم کا بازار گرم کر رکھا تھا تو یہ خانوادہ رسول اور علوی خاندان کے چشم و چراغ ہی تھے جو اپنے گریبانوں کا پرچم لے کر اٹھے اور مظلوموں کی آواز بن گئے. امام حسین کے پوتے جناب زید نے ہشام کے دور کے خلاف تحریک منظم کی اور حضرت امام حسن کے پوتے جناب نفس زکیہ نے منصور عباسی کے بالمقابل جان کی بازی لگا دی. اور دور کیوں جاتے ہو, امام خمینی کو دیکھ لو. ایک شہنشاہ وقت کو اس بوریا نشین درویش نے جس طرح شکست فاش دی ہے وہ تاریخ کا کوئی کم عجوبہ ہے. اس طرح جب جب تاریکی بڑھی, خاندان رسالت سے, خانوادہ سادات کے افق سے, اس طرح جب جب تاریکی بڑھی, خاندان رسالت سے, خانوادہ سادات کے افق سے, ایک نہ ایک ستارہ ٹوٹا اور اس نے اپنی روشنی سے روحوں کی نگری میں اجالا کر دیا. سلام اس پر کہ جس کے نام لیوا ہر زمانے میں, سلام اس پر کہ جس کے نام لیوا ہر زمانے میں, بڑھا دیتے ہیں ٹکڑا سرفروشی کے فسانے میں. تاریخ اسلام میں جتنے مشاہیر ہیں سب ہمارے سروں کے تاج ہیں, جتنے صحابہ کرام ہیں ہماری آنکھوں کا نور اور دلوں کا سرور ہے, مگر ان میں سے کون ہے جس کی دوسری یا تیسری نسل کے کسی فرد کا نام بھی ہم جانتے ہیں؟ تاریخ اسلام میں جتنے مشاہیر ہیں سب ہمارے سروں کے تاج ہیں, جتنے صحابہ کرام ہیں ہماری آنکھوں کا نور اور دلوں کا سرور ہے, مگر ان میں سے کون ہے جس کی دوسری یا تیسری نسل کے کسی فرد کا نام بھی ہم جانتے ہیں؟ مگر خانوادہ نبی و علی کو دیکھو, کس طرح صدیوں سے اب تک چراغ سے چراغ جلتا چلا آ رہا مگر خانوادہ نبی و علی کو دیکھو, کس طرح صدیوں سے اب تک چراغ سے چراغ جلتا چلا آ رہا ہے. حسن اور حسین سے امام جعفر صادق تک, اور امام جعفر صادق سے ہوتے ہوئے امام موسیٰ کاظم اور امام رضا تک, اور امام رضا سے لے کر مہدی آخر الزمان تک, کتنے چاند ستارے ہیں جو آسمان اہل بیت پر جگمگ جگمگ کر رہے ہیں. شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گلے تر ہے, کیا کہنا, شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گلے تر ہے, کسی میں رنگ علی ہے کسی میں بوئے رسول. اور آج اس کی ولادت کا جشن ہے جس کے بارے میں میرے مرحوم دوست, بلکہ مظلوم دوست حضرت جوش ملی آبادی نے کہا, اور کیا خوب کہا. ایک بند اس کا حضرت آغا روحی قبلہ نے سنایا اور میں اسی کے دو تین بندوں پر اپنی تقریر ختم کرتا ہوں.
कि जब जनाब अली मुर्तजा की विलादत हुई तो क्या मंजर था। कहा गुल हो गया जमीन पे और हाम का चिराग, गुल हो गया जमीन पे और हाम का चिराग, और तशकीक से यकीन को हासिल हुआ फराग, और झूमा नसीमे अक्ल से नौए बशर का बाग, और उतरा दिमाग दिल में तो दिल बन गया दिमाग, और ये किरद पे सुबह की सुर्खी अया हुई, और ये आए तो हरी में नजर में अजान, और शर्माए रोजगार को जरी कबा मिली, और इंसानियत को दौलत सब इर्तिका मिली, और हस्ती हुई कदर के गले से फजा मिली, और आगोश में रसूल को अपनी दुआ मिली, और जैसे ही निस्फ नूर मिला निस्फ नूर से अपने को किरदगार ने देखा। सरमाए रोजगार को जरी कबा मिली, और इंसानियत को दौलत सद इर्तिका मिली, और हस्ती हुई कदर के गले से फजा मिली, और आगोश में रसूल को अपनी दुआ मिली, और जैसे ही निस्फ नूर मिला निस्फ नूर से अपने को कर्दगार ने देखा, और मिंबर पे आफ्ताब तकल्लुम अया हुआ, और मौजे मए गदीर लिए हम अया हुआ, और दरियाए मरहमत में तलातुम अया हुआ, और इंसाफ के लबों पे तबस्सुम अया, और डाली निगाह फख्र से दुनिया ने दीन पर कुरान आसमान से उतरा।